नाज़रीन, 20 दिनों की मुशावरत के बाद वो तारीखी घड़ी आ पहुंची है जब वज़ीर आज़म अमारात इस्लामी को नामजद कर दिया गया है और एक ऐसा नाम सामने आया है जिसकी कोई भी तवक्को नहीं कर रहा था। एक ऐसा नाम जिसके बारे में आपने मीडिया में नहीं सुना होगा और ये नाम है मुल्ला मोहम्मद हसन आखुंद का, जो कि अमारात इस्लामी के वज़ीर आज़म होंगे। एक बहुत बड़े ओहदे पर उन्हें तैनात किया गया है, लेकिन ये एक ऐसा गैर मुतवक्के नाम था कि जिसके बारे में आम लोग नहीं जानते और इवन मीडिया के लोग भी उनके बारे में ज़्यादा वाकफियत नहीं रखते। तो आज की इस बहुत ही ख़ास वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं वो आखिर में हैं कौन, और इतने बड़े लीडर्स की मौजूदगी में, जैसा कि मुल्ला अब्दुल गनी बरादर हैं, इसके अलावा दीगर बड़े बड़े लीडर्स मौजूद हैं, लेकिन उन सब के दरमियान मुल्ला हैबतुल्लाह ने मुल्ला मोहम्मद हसन को वज़ीर आज़म क्यों नामज़द किया है, क्या उनकी एक्सपर्टीज़ है और तालिबान की सफ़ों में वो कितनी अहमियत रखते हैं। दरअसल मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं वो उन 4 लोगों में शामिल हैं जिन्होंने तालिबान की तहरीक की बुनियाद रखी थी। जी हाँ, तालिबान के बानी सरबराह तो मुल्ला उमर थे, लेकिन उनके साथ मुल्ला बरादर और मुल्ला मोहम्मद हसन भी शामिल थे जब इस तहरीक की बुनियाद रखी गई थी। और फिर जब इनकी हुकूमत बनी 90s के मिड में, तो मुल्ला मोहम्मद हसन ही वो शख्स थे जो उस वक़्त नायब वज़ीर आज़म बने थे और इनका मुल्ला उमर के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ था। जैसा कि वो दीन के साथ बहुत लगाव रखते थे और मदरसों में पढ़ाया करते थे। इसी तरह जो मुल्ला मोहम्मद हसन हैं ये भी एक बड़ी एक मजहबी रहनुमा आप इन्हें कह सकते हैं, एक आलम दीन कह सकते हैं। बहुत बड़े पैमाने पर इन्होंने इल्म हासिल कर रखा है। वैसे इनका कोई नाज़रीन अस्करी बैकग्राउंड तो नहीं है और कभी इन्होंने बंदूक उठाकर कभी जंग में नहीं गए, लेकिन अहम बात यह है कि ये जो तालिबान की अस्करी जिद्दोजहद शुरू हुई थी जो 90s में, इन्होंने मुल्ला उमर ने और फिर उनके फाइटर्स ने बंदूकें उठाकर एक जिद्दोजहद का आगाज़ किया था अस्करी पैमाने पर, तो उसका जवाब पेश करने वाले मुल्ला मोहम्मद हसन आखुंद थे और इन्होंने दीन की रहनुमाई में जो है वो बताया था कि हम इस तरह से भी जिद्दोजहद का आगाज़ कर सकते हैं और सिविल वॉर को ख़त्म करने के लिए। और फिर जब अमेरिका ने इन्वेड किया तो वो दोबारा से जो अस्करी जिद्दोजहद का आगाज़ किया तालिबान ने, उसका जवाब पेश करने वाले या उसकी रहबरी करने वाले भी मुल्ला मोहम्मद हसन आखुंद हैं। और जो इनका 5 से 6 साल दौरे हुकूमत रहा है उसमें मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं वो नायब वज़ीर आज़म के तौर पर काम करते रहे, इसलिए जो हुकूमती मामलात हैं या हुकूमती उमूर हैं उनको बड़े अच्छे तरीके से समझते हैं, किस तरह से मामलात चलाए जाते हैं, किस तरह से रियासत चलती है, इसका बड़े इसको अच्छा तरीके से मामला फहम दरअसल इंसान है और बड़े काबिल और ज़िरक इंसान हैं। और मुल्ला जो हैबतुल्लाह हैं जो इस वक्त सरबराह हैं तालिबान के, उनके नाज़रीन ये बहुत ही करीब रहे हैं। मुल्ला हैबतुल्लाह की तरह नाज़रीन इनकी भी कोई तस्वीर मौजूद नहीं है, लेकिन ख़ास बात यह है कि ये उनके बहुत करीब रहे हैं। उनके जो अफकार हैं मुल्ला हैबतुल्लाह के और वो दोनों आपस में वो मेल खाते हैं। यानी मुल्ला हैबतुल्लाह ने पीस की बात की थी, अमेरिका को यहाँ से निकालने की बात की थी, तो ये जो मुल्ला हसन आखुंद हैं ये हमेशा मुल्ला हैबतुल्लाह की सपोर्ट में खड़े रहे हैं। और इसके अलावा सबसे अहम बात यह है कि ये जो तालिबान की सबसे ताकतवर रहबरी शुरा है उसके हेड भी हैं और पिछले 20 सालों से उसके सरबराह हैं। यानी इससे ज़्यादा इनकी अहमियत और क्या हो सकती है कि वो जो तालिबान की सबसे ताकतवर रहबरी शुरा है, जो तमाम मामलात की निगरानी करती है, जो फैसला साजी में उसको हतमी हैसियत हासिल है, चाहे किसी की अपॉइंटमेंट हो या फिर एक अस्करी जद्दोजहद हो या फिर किसी भी चीज़ की डायरेक्शन देना हो, रहनुमाई करना हो, उसमें जो रहबरी शुरा है उसका किरदार हतमी हैसियत का होता है और ये पिछले 20 सालों से उसके हेड हैं। यानी जब से अमेरिका ने इन्वेड किया और ये दूसरी साइड पे चले गए, यानी जिद्दोजहद वाली साइड पे चले गए, तो तब से इन्हें रहबरी शुरा का जो है वो हेड बनाया गया और तब से ये उसके तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। इनको ये भी जो है वो 20 सालों में इसी तरह छुपन छुपाई खेलते रहे और कभी मंजर आम पर नहीं आए, लेकिन पीछे रहकर बहुत बड़े पैमाने पर इन्होंने खिदमत सर अंजाम दी हैं तालिबान के लिए। और इनके हवाले से नाज़रीन एक और अहम बात यह है कि इनका ताल्लुक भी कंधार से है
اور کندھار وہ اہم صوبہ ہے یا وہ اہم علاقہ ہے جہاں سے ملا عمر کا آبائی تعلق تھا. ملا عمر کا جو آبائی گھر ہے وہ کندھار میں ہے. اس کے علاوہ جو تحریک طالبان کا آغاز ہوا تھا, جس مدرسے میں اس تحریک کا آغاز ہوا تھا, وہ مدرسہ بھی کندھار میں ہے. تو ان کا آبائی تعلق جو ہے وہ کندھار سے ہے, اسی لیے یہ سمجھ لیں کہ ان کی ایک وہ مناسبت بھی ہے طالبان کے ساتھ. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ان کا کوئی عسکری بیک گراؤنڈ نہیں ہے, اور کبھی انہوں نے نہ سوویت یونین کے خلاف لڑے, نہ یہ سول وار میں لڑے, اور نہ ہی یہ امریکہ کے خلاف یہ جو جدوجہد ہوئی ہے یا جو جنگ ہوئی ہے اس میں لڑے ہیں. لیکن اس کے باوجود یہ رہنمائی کرتے رہے ہیں, اور جیسا ملا ہیبت اللہ ہے انہیں امیر المومنین کہا جاتا ہے اور انہیں مذہبی پیشوا کے طور پر لیا جاتا ہے. طالبان ان کی بہت رسپیکٹ کرتے ہیں اور ان کے حکم کو حتمی حکم مانتے ہیں. اسی طرح ملا جو محمد حسن اخوند ہیں, ان کو بھی طالبان کے صفوں میں اسی طرح کی اہمیت حاصل ہے, یعنی انہیں بھی ایک مذہبی رہنما کے طور پر لیا جاتا ہے, انہیں بھی ایک پیشوا کے طور پر لیا جاتا ہے, اور جتنی بھی مذہبی رہنمائی ہوتی ہے, جو راہبری ہوتی ہے, اس میں یہ پیش ہوتے ہیں, اور ان کے یہ جو افکار ہیں وہ طالبان میں بہت جو ہیں وہ مانے جاتے ہیں. تو ملا ہیبت اللہ نے جو ان کی اس طرح سے نومینیشن کی ہے, تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ وہ ان کو بہت قریبی سے جانتے ہیں, انہوں نے ان پر ٹرسٹ کیا ہے کیونکہ یہ کمپیٹنٹ بھی ہیں, اور دوسرا جو ہے وہ تمام معاملات کو سمجھتے بھی ہیں. دین کے ساتھ ان کا بڑا گہرا تعلق رہا ہے, ملا عمر کے ساتھ ان کا بڑا گہرا تعلق رہا ہے. اور جب یہ ملا عمر کی اس دور میں, جب پہلا دور حکومت تھا, یہ نائب وزیر اعظم تھے, تو اس وقت ملا ہیبت اللہ جو ہیں, جو اس وقت طالبان کے سربراہ ہیں, وہ یہ چیف جسٹس تھے, یعنی جو کورٹس تھیں ان کے چیف جج تھے ملا ہیبت اللہ. تو یہ ان کا بھی ایک بڑا پرانا سلسلہ جو ہے وہ چلا آ رہا ہے. حالانکہ ملا ہیبت اللہ جو ہیں وہ 2016 میں طالبان کے سربراہ بنے ہیں, لیکن ان کا جو آپس میں تعلق ہے وہ بہت ہی پرانا ہے, اور بہت عرصے سے یہ جو اپنے افکار ہیں یا دین کے متعلق معاملات ہیں اس میں ان کی ڈسکشن رہتی ہے. تو ان کو نامزد کرنے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ملا ہیبت اللہ ان کو بہت قریبی سے جانتے ہیں, ان کی تمام صلاحیتوں سے واقف ہیں, ان کے کردار اور ان کی شخصیت سے بہت اچھے سے واقف ہیں. یہ جو ملا محمد حسن ہے ناظرین, ان کا جو کردار ہے یہ بہت سٹرونگ ان کا کریکٹر ہے, اور طالبان اس چیز کا بڑا ایڈمائر کرتے ہیں کہ جتنے یہ نیک اور پرہیزگار ہیں. اور دیکھیں انہوں نے کبھی کسی عہدے کی وہ نہیں کی, لیکن اس کے باوجود ملا ہیبت اللہ نے اپنے آپ کو چھوڑ کر, اور ملا عبدالغنی برادر جیسے شخص کو چھوڑ کر, انہیں سرپرست اعلیٰ بنایا ہے, انہیں وزیر اعظم بنایا. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, یہ بہت ہی غیر معمولی بات ہے. اتنے بڑے بڑے لوگ آپ کے پاس موجود ہوں, ملا عبدالغنی برادر جیسے آپ کے پاس لوگ موجود ہوں, لیکن انہیں بھی ان کی سرپرستی میں نیچے نائب لگایا گیا. تو یہ ان کے لیے ایک بہت ہی تعظیم کی بات ہے, اور اس کی بڑی وجہ ان کا کریکٹر ہے, ان کی ڈیووشن ہے, اور طالبان کے لیے جو انہوں نے جدوجہد کی ہے وہ سب اس کی وجہ ہے. تو ملا ہیبت اللہ جو ہیں وہ ایک امیر اسی طرح سے رہیں گے, امیر المومنین رہیں گے افغانستان کے, لیکن جو چیف ایگزیکٹو ہوگا افغانستان کا, وہ افغانستان جس نے 3 سپر پاورز کو قبرستان بنا دیا, وہ افغانستان جو آج دنیا کی تاریخ لکھ رہا ہے, اس افغانستان کے چیف ایگزیکٹو, اس کے وزیر اعظم جو ہیں وہ ملا محمد حسن اخوند ہوں گے, اور وہ شخص جس کی آج تک کبھی کوئی تصویر ہی موجود نہیں ہے. تو دیکھتے ہیں کہ جب وہ سامنے آئیں گے تو پھر دنیا یقیناً ان کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہوگی. اور اب دیکھتے ہیں کہ اتنے چیلنجز میں, جب معاشی معاملات بہت خراب ہیں, جب بیرونی طاقتیں انہیں تسلیم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی, جب انڈیا کا ایک بہت بڑا خطرہ ان کے سروں پر ہے, جب مغربی دنیا ان سے بہت انوائڈ ہے, بہت ناراض ہے, تو ایسے میں یہ کس طرح سے اپنے ملک کو ترقی کی جانب لے کر چلتے ہیں اور کس طرح سے اپنی خود مختاری کو یقینی بناتے ہیں. تو یہ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا, اور امید یہ ہے کہ اب وہ بہت جلد جو ہے وہ ایک آدھ دن میں وہ سامنے آئیں گے, اور پھر باقاعدہ طور پر حلف برداری کی تقریب بھی ہوگی. تو یہ ملا محمد حسن کے حوالے سے وہ ایکسکلوسیو ڈیٹیلز تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. یقیناً یہ آپ کے لیے وہ معلومات ہوں گی جن کے بارے میں آپ نہیں جانتے. تو ملا محمد حسن کی شخصیت کو جان کر آپ اس سے کیا سمجھے ہیں, آپ کی کیا رائے ڈیولپ ہوئی ہے, میرے ساتھ ضرور شیئر کریں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. جی اللہ حافظ.